حق کا عرفان جو پایا تو علی یاد آیا، دل میں قرآن سمایا تو علی یاد آیا، دل میں قرآن سمایا تو علی یاد آیا۔ آدم و نوح پیمبر ہو یا حضرت عیسیٰ، آدم و نوح پیمبر ہو یا حضرت عیسیٰ، یونس و خضر ہو الیاس کے حضرت موسیٰ، یونس و خضر ہو الیاس کے حضرت موسیٰ، وقت ان پر کوئی آیا تو علی یاد آیا، حق کا عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ تھے بہادر تو سبھی لڑنا نہیں جانتے تھے، تھے بہادر تو سبھی لڑنا نہیں جانتے تھے، شیر یزداں کو بہادر وہ نہیں مانتے تھے، شیر یزداں کو بہادر وہ نہیں مانتے تھے، ان کو مرحب نے ڈرایا تو علی جو پایا تو علی یاد آیا، دل میں قرآن سمایا تو علی یاد آیا، حق کا عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ جسم کے ایک سے دو ٹکڑے برابر دیکھے، جسم کے ایک سے دو ٹکڑے برابر دیکھے، خون کی برسات ہوئی اڑتے ہوئے سر دیکھے، خون کی برسات ہوئی اڑتے ہوئے سر دیکھے، رن میں عباس جب آیا تو علی یاد آیا، حق کا عرفان جو پایا تو علی یاد آیا، دل میں قرآن سمایا تو علی یاد آیا، حق کا عرفان جو پایا تو علی یاد آیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سے جو کبھی ہو کے ہوا آتی ہے، کربلا سے جو کبھی ہو کے ہوا آتی ہے، کسی معصوم کے رونے کی صدا آتی ہے، کربلا سے جو کبھی ماں سمجھتی ہے دلہن لاؤں گی آیا ہے شباب، ماں سمجھتی ہے دلہن لاؤں گی آیا ہے شباب، شے سمجھتے ہیں کہ اکبر کی قضا آتی ہے، کربلا سے جو کبھی آئے دھڑکتا نہ ہو
कभी माशाल्लाह माशाल्लाह नारे सलावत और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत मुझे रही आँखों में क्या क्या देखा मुझे रही हाय क्यों हो न गई कोर की आँखों ने हाय क्यों हो न गई कोर की किस मुँह से के परदेस में क्या क्या देखा मुझे रही मैंने देखा मैंने देखा मैंने अब्बास को भेजा लब दरिया देखा मुझे रही खल्क में एक गठरी शहीदी पोस्ट पे लाए जिसमें एक गठरी शहीदी पोस्ट पे लाए मैंने टुकड़े हुए कासिम का सरापा देखा मुझे रही खल्क में मैंने देखा लिया से खून में तर मैंने देखा लिया से का गला खून में तर मैंने ज़ख्मी अली अकबर का कलेजा देखा
जाके ज़ैनब ने मदीने में कहा सुहरा से कहूँ किस मुँह से कि परदेस में क्या क्या देखा मुझे रही صلی علی محمد محمد. सुकून झील को देता है जो कमल के लिए, मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए. फिर उसके बाद अली मुर्तज़ा का जिक्र चला कि जिसके नाम खुदा ने बदल के लिए. हमें हुसैन अमानत है आपकी सुन लो, ये रिस्क मैंने बचाया हुआ है कल के लिए. कफन पे खाके शिफा से लिखी है नाज़े अली, यही बहुत है मेरे नामाए अमल के लिए. मेरे इमाम मेरी जिंदगी के रहने वाला, मेरे नसीब में ये फैसला अटल दे दे. ये माहो साल ये जीवन के दिन सारे ले ले, मुझे बस अपनी ज़ियारत का एक पल दे दे. एक ज़रूर पाओ ये 14 अम्र से अपने जो कुन का काम लेते हैं, ये 14 अम्र से अपने जो कुन का काम लेते हैं, यही करते हैं सब कुछ और खुदा का नाम लेते हैं. 14 अम्र से अपने कुन का काम लेते हैं, यही करते हैं सब कुछ और खुदा का नाम लेते हैं. अली है बेकनुक्ता बाय बिस्मिल्लाह से पहले, तो बिस्मिल्लाह से पहले हम अली का नाम लेते हैं. जो इनके दर पे ठोकर मार कर आते हैं दुनिया को, जो इनके दर पे ठोकर मार के आते हैं दुनिया को, जो दुनिया के नहीं रहते ये उनसे काम लेते हैं, ये उनसे काम लेते हैं. एक नज़्म का हुक्म है, वही आज की नज़्म, वही फ़ज़ाइल और वही मसाइल नज़्म में. उन्वान है तिलाए ज़ैनबिया. है तिलाए ज़ैनबिया, ये सिर्फ आपकी सुनी हुई है या एक मजलिस में पढ़ी थी. ये है तिलाए ज़ैनबिया मेरी नज़्म का उन्वान, शायद मेरी बख्शिश का यही है सामान. टीला उसे कहते हैं जो बाला हो ज़मीं से, खुद जिसको ज़मीन ने ही उछाला हो ज़मीं से. पत्थर के भी टीले हैं कहीं खाक के टीले, चांद और सितारे भी हैं अफलाक के टीले. आगे जो बढ़े ओजे सुरैया भी है टीला, उससे रफी अर्श मुअल्ला भी है टीला. उससे फजूं जाए तो कौसैन का जलवा, परवाज जहां खत्म हो सिदरा का है टीला. इसमें मिसरा कोई नहीं मैं दोहराऊंगा, नज़्म लंबी है, मैं अपने वक्त में खत्म करने की कोशिश करूंगा. परवाज जहां खत्म हो सिदरा का है टीला, भाई जो अरफा और बाला हो वो कहलाता है टीला, अलकिस्सा बुलंदी को कहा जाता है टीला. शायद ईसा की सलीबों को भी कह सकते हैं टीला, बुर्राक के कदमों को भी कह सकते हैं टीला, बुर्राक के राकिब की बुलंदी भी है टीला, कुफार के असवार की बस्ती भी है टीला, जिस पर दर खैबर हो वो अंगुश्त भी टीला, बच्चा हो अगर पुश्त पे तो पुश्त भी टीला, कुरान पे कुरान हो तो अलिफ लाम का टीला, नेज़े पे अगर सर हो तो इस्लाम का टीला, नेज़े पे अगर सर हो तो इस्लाम का टीला.
منبر ہو کجاووں کا تو اعلان کا ٹیلا، کاندھے پہ علی ہو تو وہ ایمان کا ٹیلا، کاندھے پہ علی ہو تو وہ ایمان کا ٹیلا، اور کعبے میں جو آئے تو قبلہ سے بھی بالا، بستر پہ جو سو جائیں تو نبیوں سے بھی اعلیٰ۔ ایسا ہی جمادات کا ہے میدان میں درجہ، جس طرح کے انسانوں میں ہے انسان کا درجہ، ٹیلے کی کئی قسمیں ہیں، درجات الگ ہیں، ہر ٹیلے کی تعمیر کے حالات الگ ہیں۔ ایک ٹیلا جو قبلہ کے لیے وقف ہوا تھا، ایک ٹیلا جو میدان صفا مروہ بنا تھا، ایک طور کا ٹیلا تھا جو موسیٰ کے لیے تھا، ایک ٹیلا جو مریم و عیسیٰ کے لیے تھا، ٹیلے پہ ہی تھا غار ہرا مثل ستارہ، ٹیلے پہ ہی اللہ نے قرآن اتارا۔ شاہی جس ٹیلے کا میں ذکر یہاں کرنے لگا ہوں، اس نظم کے نقشے میں جسے بھرنے لگا ہوں، توجہ میری طرف ہے، مصرع کو ضائع نہ ہو کہ اس نظم کے نقشے میں جسے بھرنے لگا ہوں، وہ خاک کا ٹیلا ہے نہ وہ پتھر، وہ خاک کا ٹیلا ہے نہ پتھر کا وہ ٹیلا، ہے خون شہیدہ میں 72 کا وہ ٹیلا، ہے خون شہیدہ میں وہ 72 کا ٹیلا، بنیاد میں اٹھتا ہے وہ کربل کی زمین سے، اور چوٹیاں اس کی ہیں بلند عرش بری سے۔ جبریل کو کہتے ہوئے میں نے یہ سنا ہے، آدم بھی اسی ٹیلے کی مٹی سے بنا ہے، تھی عرش پہ گوندی گئی اس طور کی مٹی، ہر ایک نبی لایا ہے اس نور کی مٹی، ہر ایک نبی لایا ہے اس نور کی مٹی، آدم اسے پیشانی کے گلدان میں لائے، ایوب اسے صبر کے جزدان میں لائے، موسیٰ اسے ہیبت کے تلزدان میں لائے، عیسیٰ اسے چشمہ رحمت یزدان میں لائے، وہ مٹی اس مٹی میں یعقوب کے اشکوں کی نمی ہے، وہ مٹی گلے عارض یوسف میں رہی ہے، وہ ٹیلا خلیل اللہ کی خلت سے میں بنا ہے، وہ ٹیلا نہیں ہے، حیدر کرار کی خو ہے، عبداللہ کا عمران کا ہاشم کا لہو ہے، اس ٹیلے کی تصویریں فرشتوں نے اتاری، راتیں وہاں نبیوں نے عبادت میں گزاری، یونس کی دعاؤں کا سہارا ہے وہ ٹیلا، نوح کی کشتی کا کنارہ ہے وہ ٹیلا، جبریل امی کرتے ہیں پرواز وہاں سے، تخت سلیمان بھی اڑتا ہے جہاں سے، اس ٹیلے سے نبیوں کے سرتاج گئے تھے، معراج کی شب صاحب معراج گئے تھے، وہ ٹیلا جو نبیوں کی طہارت سے ہے بالا، وہ ٹیلا جو حوا کی دعاؤں سے ہے بالا، وہ ٹیلا جو سب ٹیلوں کا سرتاج ہے ٹیلا، اللہ رے زینب کی وہ معراج ہے ٹیلا، اللہ رے زینب کی وہ معراج ہے ٹیلا، کعبے میں اسود ہے اسی ٹیلے کا پتھر، حجر اسود کعبے میں اسود ہے اسی ٹیلے کا پتھر، اس ٹیلے پہ گنے گا تو اسود ہیں 72، اس ٹیلے پہ گنے گا تو اسود ہیں 72، اس ٹیلے پہ لایا گیا ہر ایک نبی کو، ایک شخص دکھایا گیا ہر ایک نبی کو، تپتے ہوئے جو دشت ستم گر پہ کھڑا تھا، کنبے کو لیے خون کے سمندر میں کھڑا تھا، روتے ہوئے ہر ایک ملک دیکھ رہا تھا، اور ہنستے ہوئے وہ سوئے فلک دیکھ رہا تھا، یوسف نے کبھی ایسا حسین شخص نہ دیکھا، ایوب نے بھی ایسا کہیں شخص نہ دیکھا، کیوں؟ ہر فدیے پہ سجدہ کرے ہر لاش اٹھائے، طوفان میں کبھی جائے کبھی طوفان سے آئے، ایک دو نہیں 70 دفعہ طوفان سے گزرا، آخر میں وہ بچہ لیے میدان سے گزرا، ارے اس شخص کو سجدوں نے یہاں سجدے کیے ہیں، یحییٰ کی عبادت نے قدم چوم لیے ہیں، سجدوں نے کہا سب کی عبادت ہے یہاں ہے،
खंजर ने कहा सबकी शहादत है यहाँ है, सहरा ने कहा दश्त की दहशत है यहाँ है, गर्मी ने कहा प्यास आग की, गर्मी ने कहा आग की हिद्दत है यहाँ है, पानी ने कहा प्यास की शिद्दत है यहाँ है, नबियों ने कहा नूह का तूफान यहाँ है, मक्तल ने कहा हश्र का मैदान यहाँ है। अरे खालिक ने कहा खल्क को पहचान नहीं है, ये शख्स मेरा नूर है इंसान नहीं है, ये शख्स मेरा नूर है इंसान नहीं है। दिल थाम के टीले से नबी हट गए सारे। अरे ज़ैनब का ही हिस्सा था कि देखे सब देखे नजारे। इस दर्जे पे नबियों से सवा हो गई ज़ैनब, इस टीले पे मंशाए खुदा हो गई ज़ैनब। वो देख रही थी जो खुदा देख रहा था, वो सोच रही थी जो खुदा सोच रहा था। क्या अल्लाह ने सोचा कि यहाँ वादा वफा हो, ज़ैनब ने भी सोचा कि यहीं करबो बला हो। अल्लाह ने कहा बीबियां पाबंदे रसन हों, ज़ैनब ने कहा एक ही रस्सी में बदन हो। अल्लाह ने कहा काफिला सालार हो कैदी, ज़ैनब ने कहा आबिदे बीमार हो कैदी। अल्लाह ने सोचा नबी का हो नवासा, ज़ैनब ने ये सोचा कि सह रोज का प्यासा। अल्लाह ने कहा कौन सी हम शीर को परखें, ज़ैनब ने कहा ख्वाहिर शब्बीर को परखें। अल्लाह ने कहा दीन बचे किसके वजू से, ज़ैनब ने कहा औन मोहम्मद के लहू से। अरे माना कि मोहम्मद ने किए चांद के टुकड़े, ज़ैनब ने तो टीले पे दिए चांद से टुकड़े। माना के बहुक्मे अली सूरज पलट आया, ज़ैनब ने तो सूरज सवा नेज़े पे बुलाया। माना के कचहरी में गई मादर ज़ैनब, इस टीले पे तो लूटी गई चादर ज़ैनब। माना के 72 ने पिया जाम शहादत, अरे ज़ैनब का तो आगाज है अंजाम शहादत। इस टीले से तो आगाज हुआ दर्द रसन का, गुर्बत में यही साथ हुआ भाई बहन का। और आ तुझको मैं वो तिलाए ज़ैन बिया दिखाऊं, आज तुझको मैं रूदाद सितम इसकी सुनाऊं। ऐ देखने वाले वहाँ रुक जाना अदब से, ज़ैनब का वो मीनार है झुक जाना अदब से। इस टीले की जानिब कभी नजरें ना उठाना, हर एक कदम देख के और सोच के जाना, क्यों रास्ते में कहीं चादर ज़ैनब न पड़ी हो, अरे सरनंगे न ज़ैनब कहीं टीले पे खड़ी हो। इस टीले से आगाज हुआ दर्द और रसन का, इस टीले पे मातम हुआ बेगौर व कफन का। एक रोती हुई शाम गरीबा जहां आई, रोते हुए पुरसे के लिए माँ है जहां आई। भैया जहां आए नाना है जहां आए, जब रात हुई पहले को बाबा यहाँ आए। वो टीला है ज़ैनब की शुजाअत का गवाह, वो टीला शहीदों की शहादत का गवाह है। इस टीले से ज़ैनब भी न करती जो नजारा, फिर कौन गवाह होता क़यामत में हमारा। हम जुल्म को रोते तो यकीन कोई न करता, शब्बीर का मातम भी कहीं कोई न करता। मिट जाती इसी खाक में कुरान की तहरीर, दब जाती इसी खाक में ईमान की तहरीर। वो टीला शहीदों की शहादत का गवाह है, वो टीला ही ज़ैनब की मुसीबत का गवाह है। इस टीले पे खुतबा दिया ज़ैनब ने बका का, आखिरी 4 मिसरे। इस टीले पे खुतबा दिया, पैगाम दिया अपने मुमिनों को, अज़ादारों को। इस टीले पे खुतबा दिया ज़ैनब ने बका का, ऐलान किया कि वक्त अगर दीन पे आए, गर हर्फ अगर हर हुर्मत यासीन पे आए हो मर्द, तो वो अस्वाए शब्बीर को देखे, जो औरत हो तो वो जज्बाए हमशीर को देखे।